बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर वेल विशर्स, सैफर अहमद का सलाम कबूल फरमाएं। आज मंडे है। आज तमाम एक्टिविटीज़ फिर शुरू हो चुकी है, ईपीएससी की, एफपीएससी की। तो आपके लिए कुछ खबरें, कुछ पुराने, कुछ नए मामलात। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन हुए हैं ईएसटी की जो सीटें आई हैं 257 फेडरल गवर्नमेंट में, गरीजन स्कूल में, कंटोनमेंट के स्कूल में 14 स्केल की है। तो सबसे ज़्यादा जो सवाल आ रहा है कि सिलेबस क्या होगा, तैयारी कहाँ से करें। अब इसमें माय डियर वेल विशर, उन्होंने कोई सब्जेक्ट की पाबंदी नहीं लगाई। BS4 16 ईयर की एजुकेशन किसी भी सब्जेक्ट में। तो इस हवाले से फिर ये देखना पड़ेगा कि क्या आ सकता है। एक तो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन में जब भी, या फिर कंटोनमेंट बोर्ड में जब भी टीचर के बदल का जॉब आती है तो उसमें पेडागोजी या बीएड का नॉलेज ज़रूर होता है, इंग्लिश भी होती है और बेसिक कंप्यूटर भी ज़रूर आता है। इसके अलावा जीके। तो आपका ये पेपर इन्हीं के गिर्द घूमेगा। आप इनकी तैयारी करें। अपना इस सब्जेक्ट की बीएड की बुक पढ़ सकते हैं, बीए एजुकेशन में एज अ सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं, इंटर लेवल की ग्रामर सारी देखना पड़ेगी, और बेसिक कंप्यूटर में आपको पता है कि क्या क्या है, उसमें आप देख लें। तो ये मामला तो आपके क्लियर हो जाएंगे। और जीके से आप खूब वाकिफ़ है, जीके हर जगह पे आ सकता है और उसमें बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, तो उनको देख लें तो इंशाल्लाह आपका पेपर जो है वो कवर हो जाएगा। अभी कोई सिलेबस उन्होंने ना मेंशन किया, ऐड में ना दिया है, तो तब तक ये चीज़ें आप ज़रूर देखें और वक्त ज़ाया ना करें। दूसरा अहम क्वेश्चन कि CSS का क्या होने जा रहा है। CSS की डेट है 31 जनवरी को। ये फाइनल डेट है, क्योंकि ये केस जो है ना अर्जेंट का एक टर्म होता है, उस बेस पे रखा गया है। तो 31 को कोई ना कोई डिसीजन हो जाएगा। अभी आप यही कह सकते हैं कि 50% चांसेस है, मतलब बोथ साइड। तो 31 को पता चल जाएगा। जो मेरे CSS के एक्सपायरेंट हैं वो भी बड़े टची हैं इस मामले में, लेकिन मैं उन्हें ये कहूँगा कि आप वक्त ज़ाया ना करें और अपनी स्टडी जारी रखें। आप यही समझें कि आपका इम्तिहान 15 फरवरी को होने जा रहा है। अगर वक्त मिल गया तो और अच्छा, ना मिला तो आपको अपने आप से कोई गिला नहीं होगा। तो बहरहाल जो लोग रिट वगैरह कर रहे हैं उनका कहना है कि अगर अल्लाह ना करे कि अगर हमारी ये रिट एक्सेप्ट ना हुई तो हम डबल बैच में उसी वक्त जाएंगे और ये स्टे लेने की कोशिश करेंगे। और वकील भी पुरअज़म है, क्योंकि वो बार के सदर रहे हैं और बहुत पुराने हैं, तो वो कहते हैं कि इंशाल्लाह हम केस हमारे फेवर में होगा। ये दो अहम मामलात थे। फिर चीफ ऑफिसर रेगुलेशन के बारे में पूछा जा रहा है कि एसए का जो इशू है वो बड़ा बर्निंग है कि हम एसए कहाँ से करें। तो सरेदस्त तो यही है कि एसए है और आपका जी के मौजूद है, लेकिन जिस कदर हालात जा रहे हैं और मुख्तलिफ लोग जो है ज़ाहिर है एप्लीकेशन भी दे रहे हैं, जीमेल ईमेल भी कर रहे हैं एसए के बारे में, और मुख्तलिफ यूट्यूब पे लोग भी कह रहे हैं कि ये एसए का जो पेपर है ये मुश्किल होगा और इसलिए इसका नहीं होना चाहिए। तो वे भी इसमें तब्दीली आ जाए और उसकी जगह इंग्लिश कंपोजिशन का पेपर रख लिया जाए। अकडेमोपास के बारे में मेरे वेल विशर कहते हैं, और तहसीलदार के बारे में कि आप डेट देते हैं लेकिन होता नहीं। तो माय डियर वेल विशर, मैंने कभी 100% श्योर नहीं किया किसी चीज़ को। हमेशा कहता हूँ कि एनी टाइम एंड एक्सपेक्टेड। तो ये चीज़ एक्सपेक्टेशन पे होती है। बहुत सारे मामलात वो कहते हैं ना चेंज हो जाते हैं। वो देयर आर मैनी स्लिप बिटवीन अ कप ऑफ टी एंड द लिप्स, कि चाय का कप जब तक आप लेके जाते हैं तो कुछ भी हो सकता है। तो ये तरीक़े देते रहते हैं, बताते रहते हैं और अपनी राय देते रहते हैं पीपीएससी वाले, लेकिन फिर मामलात अगर उनके उलझ जाते हैं तो ये चीज़ें लेट हो जाती हैं।
تو میں آپ سے یہی کہوں گا کہ یہ ہو جائے گا، لیکن کوئی اس کی ڈیٹ نہیں دے رہا۔ تحصیلدار کے بارے میں آپ بھی پھر کہتے ہیں کہ آپ اس ہفتے بھی کہا اگلے ہفتے، تو اس ہفتے میں نہیں کہہ رہا پھر، کیونکہ پی پی ایس سی والے کہتے ہیں کہ جب تک ہم پی ایم ایس میں پھنسے ہوئے ہیں، تیر کو پیپر ختم ہو گئے تو اس کے بعد آپ تحصیلدار کو وائنڈ اپ کریں گے۔ بہرحال چانس یہی ہے کہ اس ویک میں اینڈ پہ آ جائے یا پھر اگلے ویک پہ چلے جائے، انہیں اس پہ کوئی جلدی نہیں ہے۔ پیرا کے بارے میں کہتے ہیں کہ پنجاب کے بارے میں چونکہ تو اس کی اب تیاری کہاں سے کریں، تو تیاری کرنے والوں کے لیے بہت سارے مواقع ہیں۔ پنجاب پہ مختلف بکس بھی آئی ہوئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جاگیر والوں کی موجود ہے، کارواں والوں کی موجود ہے۔ نیٹ پہ جو بھی آپ سرچ کریں گے آپ کو یہ نالج مل جائے گا، تو اس سے یہ معاملات آپ دیکھ کے بخوبی اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ معاملات کہاں جائیں گے۔ اور یہ پوچھا جاتا ہے جی کہ جابس کب آئے گی، تو اب آپ کو پتہ ہونا چاہیے مائی ڈیئر ویل وشر کہ آپ پوچھتے ہیں پیسے کی جاب آ رہی ہے، ڈپٹی اکاؤنٹنٹ کی آ رہی ہے، کیوں نہیں آ رہی، پھر یہ کہ پولیس کی کیوں نہیں آ رہی۔ تو بہت ساری جابز آپ کے سامنے آئی ہیں جن کی نہ ہمیں ریکوزیشن کا پتہ ہوتا تھا، نہ وہ پہلے کبھی خبروں میں آتی تھی۔ تو اچانک جیسے یہ چیف آفیسر وغیرہ کی جابز آ گئی، ایل ڈی اے وغیرہ کی جابز آ گئی، تو یہ جاب کسی وقت بھی آ سکتی ہے۔ آپ ہم سے ڈیٹ لے کر آپ بھی پریشان ہوتے ہیں اور ہمیں بھی شرمندہ کرتے ہیں۔ بہرحال آپ کے سامنے ہے کہ پی پی سی ویک میں امید ہوتی ہے کہ سنڈے کو آ جائے، فرائیڈے کو آ جائے، تو آج بھی یہ جاب آ سکتی ہے، اس فرائیڈے کو آ سکتی ہے، سنڈے کو آ سکتی ہے، جن کا ابھی انتظار ہے۔ تو اگر ہم انتظار نہ بھی رکھیں تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہے جس کی وجہ سے آپ پریشان ہو۔ ہاں جیونیئر کلرک ایس ایچ جی ڈی کی بھی آ سکتی ہے، پیسی کی بھی آ سکتی ہے، اور بہت ساری جاب جن کا آپ کو انتظار ہے وہ کسی وقت بھی آ سکتی ہے۔ اور یہ باقی مائی ڈیئر ویل وشرز، جاب بھی آتی رہے گی، پھر میں کہتا ہوں ریٹن ٹیسٹ بھی ایک ترتیب میں آ رہے ہیں، وہ بھی آ جائے گے۔ ماہ رمضان میں کنفیوژن ہے کہ پیپر ہو گئے کہ نہیں، اگر یہ ہوتے ہیں تو معاملات بدل جائیں گے۔ سی ایس ایس کے بارے میں ابھی ہے 50% ہوگا کہ نہیں، اگر یہ پیچھے جاتا ہے تو پھر یہ سیدھے پیپر جو آپ کے نا فروری مارچ اپریل میں ہوتے جائیں گے۔ 9 کے بارے میں پوچھتے ہیں، فروری کے بارے میں کہ 9 کو یہ آئے گا کہ نہیں، فروری کو کوئی پیپر ہونے جا رہا ہے کہ نہیں ہونے جا رہا، تو اس کے بارے میں اگر آج پلانر آج یا کل میں اپڈیٹ ہو جاتا ہے تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو یہ مائی ڈیئر ویل وشر بہت ساری خبریں جو آپ کو میں نے دے دی۔ آپ جہاں ہیں، جس حالت میں ہیں، آپ بیسٹ پرفارم کریں۔ وسائل کی طرف دیکھتے ہیں کہ وسائل جتنے میسر ہیں، لیکن ریئیکشن اس کے مطابق نہیں ہوتا، اور لوگ وہی کامل ہوتے ہیں جو کہ کم وسائل میں سے بہت کچھ نکال لیتے ہیں۔ بہت ساری داستانیں میں نے آپ کو سنائی ہیں کہ لوگ سائیکل پہ بیٹھ کے بھی تیاری کرتے رہے، لوگ ساری ساری رات بھی بیٹھے رہے، لوگ اسٹیشن کی لائٹ پہ بھی تیاری کرتے رہے اور کامیاب ٹھہرے۔ تو کسی حالت میں مایوس نہ ہو، اپنی جتنی بھی انرجیز ہے وہ اس میں لگائیں، انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے، کیونکہ یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ جتنی کسی نے محنت کی ہم نے اس کا اجر دیا، بلکہ بہت زیادہ دیا۔ تو آپ محنت کریں گے، اس میں دیر سویر اللہ تعالیٰ کی حکمت ہوتی ہے کہ کبھی وہ آپ کو آپ کی سوچ سے بھی زیادہ دینا چاہتا ہے، اور جو آپ مانگتے ہیں وہ نہیں دینا چاہتا ہے، تو آپ لیٹ ہو جاتے ہیں، لیکن اس پہ غصہ نہ کریں، پریشان نہ ہوا کریں۔ آنے والا وقت انشاءاللہ آپ کو ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔